अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ इस्तिग़फ़ार का एक ऐसा मौज़ा शेयर करूँगी जो मेरे साथ एक बहन ने इंस्टाग्राम पे शेयर किया है। ये मौज़ा मैं बिल्कुल उन्हीं की ज़ुबानी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। वो लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मारिया है। जो मेरी कहानी है वो थोड़ा बचपना को लेके है, थोड़ी फैंटेसी को लेके है। मुझे नहीं पता था कि अगर मैं कोई फैंटेसी कहानी भी इस्तिग़फ़ार पढ़ के माँगूँगी तो वो भी कबूल हो जाएगी। ये मेरी ज़िंदगी का वो मरहला था जब मैं हर रात दिल में यही ख़्याल करते हुए सो जाया करती थी कि कोई ऐसा हीरो मुझे मिले जैसा कि मैंने कोरियन ड्रामों में देखा है। नहायत शफ़ीक़, बाशऊर बिल्कुल हीरो जिसको हर लड़की पसंद करे, मुश्किल वक़्त में सहारा बने, जो आपके लिए बहुत पॉसेसिव हो, ऑब्सेस्ड हो और आपका दोस्त हो। बचपन से ही मैंने इन नॉवलों और ड्रामों की दीवानी थी। इवन मैं उर्दू के नॉवेल्स भी बहुत पढ़ती थी। उसमें जो हीरो होते थे मैं उन्हीं के बारे में सोचती थी। जब भी कोई किरदार दिखाई देता मैं उसके हर अंदाज में खो जाती, उसकी हर अदायगी को महसूस करती। लेकिन हकीकत का नकाब उतारने के बाद जब मैंने सोचा कि सिर्फ ख्वाब हैं, मुझे एहसास हुआ कि ज़िंदगी में भी ऐसे ही किरदार किसी दिन मुयस्सर हो सकते हैं, अगर दुआ और इस्तिग़फ़ार के साथ हो। क्योंकि मैंने जब देखा कि मेरे जो माँ-बाप मेरा रिश्ता देख रहे हैं, वो बिल्कुल भी उन कोरियन लोगों की तरह नहीं है, बिल्कुल भी वो उर्दू नॉवेल्स के हीरो की तरह नहीं है, जो दिखने में भी ऐसी नहीं हैं, जो पढ़े-लिखे नहीं हैं, बस अमीर हैं। मेरे घर में जो शादी-ब्याह के मामलात थे वो मुकम्मल तौर पे हमारे वालिदैन देखते थे। मेरी बहन-भाइयों की शादी भी मेरे वालिदैन ने अपनी मर्ज़ी से की थी। हम अपने घर में लव मैरिज वाला सीन नहीं कर सकते थे और किसी ने कभी पूछा तक नहीं था कि दिल क्या चाहता है, ख़्वाहिश क्या है। यहाँ तक कि जब मेरे रिश्ते आना शुरू हुए तो उस वक़्त भी जो प्रोफ़ाइल थी वो मेरे माँ-बाप ही देखते थे। वो इवन हमें प्रोफ़ाइल भी नहीं दिखा देते कि वो दिखने में कैसा है। और अगर कोई वो पसंद कर लेते एंड पे कि हाँ, ये हमें अपने बेटे के लिए पसंद आया है, तो बस एक दफ़ा हमें दिखा देते थे। एक दिन वालिदा के दोस्तों की महफ़िल में बात निकली कि तुम्हारी बेटी बड़ी समझदार है, अगर उसने खुद को पसंद कर लिया तो क्या होगा? मेरी आँखें खुल गई, क्या वाक़ई मुझे अपना रिश्ता खुद देखने की इजाज़त मिलेगी? लेकिन मेरी वालिदा ने कहा कि हमारे घर में तो कभी किसी ने भी खुद लड़का या लड़की नहीं पसंद की, तो मैं अपनी छोटी बेटी की भी खुद ही शादी ढूँढ लूँगी, कोई रिश्ता खुद ढूँढूँगी। तब मेरा दिल टूट गया कि मेरे वालिदैन जैसा मेरे बहन-भाइयों ने ढूँढा है, वैसे ही मेरे लिए ढूँढा जाएगा। मेरा दिल उदास हो गया। मैं दिल ही दिल में सोचा ये तो फिर वही प्रॉपर्टी है, वही सब रस्में हैं कि एक प्रॉपर्टी की तरह किसी के साथ मुझे बाँध दिया जाएगा, मुझे बेच दिया जाएगा। तभी मुझे दीनी नसीहत याद आई, इस्तिग़फ़ार का करिश्मा कैसे मेरी दोस्त बताती है, जो भी वो इस्तिग़फ़ार करती है उसकी हर दुआ कबूल होती है। मैंने सोचा क्यों ना मैं भी एक फैंटेसी कहानी पूरी करने के लिए इस्तिग़फ़ार पढूँ। मैंने खुद से वादा किया कि जो भी रिश्ता आएगा, जब भी मैं जो उसे देखेगा मैं अल्लाह से अस्तग़फ़िरुल्लाह करती रहूँगी। मैंने हर सुबह शाम इस्तिग़फ़ार पढ़ना शुरू कर दिया। जब भी मुझे वक़्त मिलता मैंने इस्तिग़फ़ार पढ़ना शुरू कर दिया। इस्तिग़फ़ार से एक ये भी हुआ कि इस्तिग़फ़ार की वजह से मैंने तहज्जुद भी पढ़ना शुरू कर दी और अल्लाह ताला से कोई एक ऐसा हीरो मिलने की तमन्ना की जो कभी भी नहीं किसी को रियल लाइफ़ में मिला। पहले 2-3 प्रोफ़ाइल देख के मेरा हौसला टूटने लगा। इस्तिग़फ़ार पढ़ने के बाद जब मुझे प्रोफ़ाइल दिखाई गई मेरे माँ-बाप की तरफ से, उनको देख के मेरा हौसला टूटने लगा। मुझे लगा कि इस्तिग़फ़ार ये सब पूरा करने के लिए नहीं बना, वो तो बस एक आम ज़रूरियात पूरी करने के लिए बना है। उस प्रोफ़ाइल में या तो लड़के बहुत सख्त मिज़ाज होते हैं या अपने आप में बहुत घबराए हुए। वो जज़्बा मुयस्सर ना होता जो नॉवलों के किरदारों में होता था। मैंने इस्तिग़फ़ार जारी रखा और जब मेरी आदत थी कि जब भी मैं किसी की प्रोफ़ाइल देखती थी, मैं इस्तिग़फ़ार पढ़ती थी। मैंने इस्तिग़फ़ार जारी रखा और जब भी मैंने एक प्रोफ़ाइल देखी उसमें वो मुझे पसंद आई और मेरे वालिद ने कहा कि बेटी तुम्हारी प्रोफ़ाइल भेज रहा हूँ, ये मेरा दोस्त का बेटा है और मैं चाहता हूँ कि यहीं तुम्हारी शादी हो और तुम एक दफ़ा खुद देख बताओ कि तुम्हारा क्या ख़्याल है? मैंने हाथ काँपते हुए वो देखा और इस्तिग़फ़ार जारी रखा। जब मैंने प्रोफ़ाइल खोली तो मेरा दिल धड़कने लगा, जैसे कि ऐसा लग रहा था कि मैं इस लड़के को हाँ बोल दूँ। मुझे ऐसा लगता है जैसे मेरे साथ अल्लाह की पावर मौजूद है और उसकी बदौलत ही मैं इस लड़के के बारे में सोच रही हूँ, अच्छा सोच रही हूँ। उस लड़के का नाम ज़ैन था, वो 28 ईयर्स का था, इंजीनियरिंग की डिग्री थी और जो लग रहा था कि वो बहुत ही मोहब्बत और घर में सबके साथ घुलने-मिलने वाला एक्सट्रोवर्ट था। किसी काम के लिए सबसे पहले हाथ बढ़ाने वाला था। मुझे पहले ही अंदाज़ा था उसकी प्रोफ़ाइल देख के, उसका चेहरा देख के कि ये मेरे लिए बहुत ही बेहतरीन साबित होने वाला है।
میں نے اپنی والد کو ہاں بول دیا اور مجھے ایسا لگا جیسے وہی میرا ہیرو ہے۔ جب میری ماں نے اگلے دن مجھ سے پوچھا کہ تمہارے بابا نے تمہیں کل ایک پروفائل دکھائی تھی، تمہیں وہ پسند آئی؟ تو میں نے اپنی ماما سے کہا کہ ہاں مجھے وہ پسند ہے، جیسے آگے آپ کی مرضی۔ امی کے چہرے پر بھی ایک مسکان پھیلی، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ جو والد ان کے جو میرے بابا میرے لیے پسند کریں گے وہ سب سے بہترین چیز ہوگی۔ کچھ دنوں بعد اس کی فیملی ہمارے گھر آئی، وہ پہلی دعوت تھی ہم دونوں گھروں کی۔ جب زین ہمارے گھر پہنچا تو اس کا ادب، اس کی جو مسکراہٹ تھی، اس کا جو شائنس تھی، وہ مجھے بہت ہی خوبصورت لگی۔ اس کی نرم مسکراہٹ اور پرسکون لب و لہجہ نے میری فیملی کے سب دلوں کو بھی نرم کر دیا۔ وہ واقعی میں دکھنے میں بہت زیادہ خوبصورت تھا، جیسے کوئی اردو ناولس کا ہیرو ہوتا ہے۔ شاید مجھے اتنا پسند نہیں آیا تھا جتنا میرے ماں باپ کو پسند آیا تھا۔ اس کا سر جھکا کے بیٹھے رہنا اور ان کی ہر بات پہ جی کہنا، اور اس طرح ہمارا رشتہ طے ہو گیا۔ اور جب ابھی ہماری ایسی بات نہیں ہوئی تھی جیسے ہماری بات ہوتی ہے لڑکا لڑکی کی آپس میں میسج پہ، لیکن مجھے یقین تھا کہ جب بھی ہماری بات ہوگی وہ میری زندگی کے لیے سب سے بہترین ثابت ہوگا۔ شادی کے دن ایک نئی دنیا کھل گئی۔ شادی کے دن زین نے میری ماں کا ہاتھ تھاما اور کہا کہ آپ فکر نہیں کریے گا، میں اس کا پورا خیال رکھوں گا۔ اس کے یہ الفاظ میں دل میں گھر کر گئے، کیونکہ میری ماں واقعی بہت پریشان تھی کہ میرے گھر کی چھوٹی بیٹی ہے، وہ کیسے زندگی کی اتنی رسپانسبلٹیز ہینڈل کرے گی۔ لیکن جس طرح زین نے میری ماں کو سنبھالا اور اسے سمجھایا بغیر میری ماں کے کچھ کہنے پر، مجھے واقعی یقین تھا کہ سب کچھ استغفار کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ میں اپنے شادی والے دن بھی بہت زیادہ استغفار پڑھ رہی تھی۔ شادی کے بعد زندگی ویسی نہیں رہتی جیسے ہم نے سوچی ہوتی ہے، جیسے فینٹیسی ہم نے سوچی ہوتی ہے۔ کچھ نہ کچھ میری زندگی میں گڑبڑ ہو رہی تھی، کچھ تنازعات آ رہے تھے میرے سسرال والوں کی طرف سے، لیکن ہر بار زین میرا ساتھ دیتا تھا، اپنے گھر والوں کو سمجھاتا تھا کہ اپنے گھر میں چھوٹی ہے، سمجھ جائے گی۔ میں 1-2 سال کوئی نہ کوئی غلط کام کر دیتی تھی، کوئی نہ کوئی بلنڈر مار دیتی تھی، کچھ ایسا کر دیتی تھی، تھوڑا بہت لڑ پڑتی تھی اپنے سسرال والوں کے ساتھ، پھر چڑ کھا جاتی تھی، لیکن زین نے ہمیشہ میرا ساتھ دیا۔ اور میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ ان 2 سالوں میں زین نے ہمیشہ میرا ساتھ دیا ہے، جس طرح ایک ناولس کا ہیرو ایک ساتھ دیتا ہے۔ میرے اندر میچورٹی آتی جا رہی ہے اور وہ صرف زین کی وجہ سے آ رہی ہے۔ اب میں اپنے سسرال والوں کے ساتھ بالکل ٹھیک ہوں، سسرال والے میرے ساتھ ٹھیک ہیں، اور زندگی میں اگر کوئی بھی مشکلات آتی ہے، چاہے میرے اپنے ہی گھر میں، اپنے ہی میکے میں کیوں نہ ہو، زین ہمیشہ ان معاملات میں میرا ساتھ دیتا ہے اور میرے ماں باپ کا اپنا بیٹا بن کر ساتھ دیتا ہے۔ میں آج ایک بیٹے کی ماں ہوں اور زین میرے ساتھ ہے، اور ہم لوگ باہر بھی ٹورس کرنے جاتے ہیں۔ میں بس اتنا کہوں گی کہ جو کچھ مجھے ملا ہے، میری زندگی کا ہم سفر ملا ہے اور میرے ماں باپ کو پسند کردہ ملا ہے، اس لیے وہ صرف استغفار کی وجہ سے ملا ہے، اور اللہ نے جب مجھے ایک بیٹے سے نوازا ہے وہ صرف استغفار کی وجہ سے نوازا ہے۔ میں ہر اس لڑکی سے کہوں گی کہ جو چاہتی ہے کہ ان کو اردو ناولس کی طرح ایک لڑکا ملے، تو یہ کوئی خواب نہیں ہے، یہ کوئی فینٹیسی نہیں ہے، بس آپ استغفار پڑھیں تو ساتھ تہجد پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بہترین لائف پارٹنر سے نوازے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ ماشاءاللہ ایک بہت ہی زیادہ خوبصورت بہن کی کہانی جو میں نے بالکل انہیں کی زبانی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی۔ اگر یہ معجزہ، یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کرے گا اور کمنٹ بھی ضرور کرے گا۔ مزید اس طرح کے استغفار کی، تہجد کی، درود ابراہیم کے معجزات جاننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیر۔